कुछ इल्म ऐसे होते हैं जिन्हें बयान करना नूर को लफ्जों में कैद करने जैसा है। हर हकीकत जाहिर नहीं की जाती। कुछ सच सिर्फ खामोशी के लहजे में बोलते हैं और यही खामोशी फकर का पहला दर्जा है, जहां जुबान बंद होती है और दिल बोलने लगता है। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं दास्तान उर्दू, जहां अल्फाज फना होते हैं और राज बाकी रहता है। यही वो सफर है जो इंसान को जाहिर से बातिन और अक्ल से नूर तक ले जाता है। इल्म की दो सूरतें हैं, एक वो जो किताबों में लिखी जाती है और एक वो जो दिलों पर उतरती है। पहला इल्म अक्ल को मुतमईन करता है, दूसरा रूह को हिला देता है। यही वजह है कि अहले फकर हमेशा कहते आए, हर बात कहने के लिए नहीं होती, क्योंकि कुछ सच्चाइयां ज़र्फ मांगती हैं। लोगों से उनकी अक्ल के मुताबिक बात करो, ये वो असूल है जिस पर अहले फकर चलते हैं। वो जानते हैं कि अगर हर राज जाहिर हो जाए तो इदराक का निजाम टूट जाए। इसीलिए फकर वालों की महफिल में खामोशी ही गुफ्तगू है और खामोशी ही इजहारे इल्म। अगर आप उन राहों के मुसाफिर हैं जहां इल्म बोलता नहीं बल्कि महसूस होता है, तो दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का निशान दबा दीजिए, ताकि जब अगला राज खुले तो आप भी उस लम्हे में शामिल हो सकें। आइए चलते हैं बिला ताखीर मौजू की तरफ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कभी कभी इल्म रोशनी नहीं लाता, बल्कि दिल पे एक ऐसा बोझ रख देता है जो सिर्फ अहले फकर समझ सकते हैं। हर सच अपने साथ एक आजमाइश लाता है, जो जितना गहरा देखता है उतना ही खामोश हो जाता है, क्योंकि बाज हकीकतें ऐसी होती हैं जिन्हें समझने के बाद इंसान वो नहीं रहता जो पहले था। इल्मे जाहिर इंसान को जानने की लज्जत देता है, लेकिन इल्मे बातिन इंसान को मिटने की आजमाइश देता है। पहला इल्म जुबान पर आता है, दूसरा दिल के अंदर खामोशी बनकर उतरता है। ये वो मुकाम है जहां अक्ल रुक जाती है और दिल की आंख खुलती है। यहाँ इंसान समझता है कि हर शय लिखी हुई है, मगर हर शय पढ़ने के काबिल नहीं। यही वो मरहला है जहां इल्म बोझ बन जाता है, क्योंकि जितना बंदा जानता है उतना ही उसे खामोश रहने का हुक्म मिलता है। ये खामोशी सजा नहीं, अमानत है। अहले फकर जानते हैं कि राज़े इलाही अल्फाज का मोहताज नहीं। ये वो इल्म है जो दिल से निकलकर दिल में उतरता है। जो दिल इस इल्म का बोझ बर्दाश्त कर लेता है वो दुनिया वालों के लिए अजीब हो जाता है। लोग समझते हैं वो खामोश है, मगर दरअसल वो कायनात के मुकालमे सुन रहा होता है। उसकी निगाह में जमीनों आसमान बराबर हो जाते हैं, वक्त रुक जाता है और अना मिट जाती है। यहाँ इल्म फहम नहीं रहता, हाल बन जाता है। और यही फकर की इब्तदा है कि बंदा जान ले मगर बोले नहीं, समझे मगर जाहिर ना करे, क्योंकि जो जान गया वो जानता है कि अल्फाज हकीकत के लिए छोटे पड़ जाते हैं। यही वो लम्हा है जहां इल्म अमानत बन जाता है, एक ऐसी अमानत जो बंदे को झुकना सिखाती है, बोलना नहीं। फकर इल्म का नहीं, तहम्मुल का इम्तिहान है। जो सह गया वो जान गया। मोहतरम दोस्तों, हर जमाने का एक मर्ज होता है और इस जमाने का सबसे बड़ा मर्ज ये है कि लोग सुनना चाहते हैं मगर समझना नहीं चाहते। जो जाहिर दिखाई देता है वही उनके लिए सच है और जो बातिन में छुपा है उससे वो खौफ खाते हैं। यही वजह है कि अहले फकर हमेशा तन्हा रहते हैं। वो दुनिया के शोर में खामोश रहने वाले लोग हैं जिनके पास इल्म है मगर वो उसे जाहिर नहीं करते, क्योंकि वो जानते हैं कि हर दिल इस नूर को बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये दुनिया अल्फाज की नहीं, ज़र्फ की भूख में मुब्तला है। यहाँ जो ज्यादा जानता है वो ज्यादा अजनबी हो जाता है। अहले फकर के लिए सबसे बड़ी आजमाइश यही है कि वो हकीकत को देख भी लें और चुप भी रहें। जब कोई शख्स हक की खुशबू महसूस कर लेता है तो दुनिया के लिए वो नाकाबिले फहम हो जाता है। उसकी बातें समझने के लिए दिल चाहिए, अक्ल नहीं। मगर दुनिया दिल के नहीं, अक्ल के पैमाने लाती है। इसीलिए अहले दिल हमेशा तोहमतों, फतवों और तानों का शिकार रहते हैं। वो कहते हैं हमारी खामोशी कमजोरी नहीं, ये दिल की अमानत की हिफाजत है। दुनिया चाहती है कि सब कुछ बताया जाए, लेकिन फकर वाले जानते हैं कि कुछ सच ऐसे हैं जो अगर जाहिर हो जाएं तो ज़र्फ टूट जाते हैं और रूह बिखर जाती है।
اہل دنیا کے نزدیک وہ گمراہ ہیں، مگر اہل معرفت کے نزدیک وہ محفوظ ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ اللہ کے راز کو بازار کے شور میں نہیں بولا جاتا۔ یہ راز صرف ان دلوں میں اترتا ہے جو خاموش، صابر اور فنا کے قریب ہوں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں فقر والے زمانے سے نہیں بلکہ اپنے اللہ سے گفتگو کرتے ہیں۔ وہ ہجوم کے نہیں، محبت کے مخاطب ہوتے ہیں۔ دنیا انہیں نہیں پہچانتی کیونکہ وہ زمانے کے نہیں، ابد کے مسافر ہوتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، جب انسان ہر سوال کا جواب پا لیتا ہے تو اس کے دل میں ایک نیا سوال جنم لیتا ہے، اب خاموش کیوں رہوں؟ اور پھر باطن سے ایک صدا آتی ہے، کیونکہ اب تو وہ جان چکا ہے جو زبان کے قابل نہیں۔ یہی خاموشی کا مقام ہے جہاں علم اپنی آخری صورت میں نور بن جاتا ہے، یہاں عقل سجدہ ریز ہوتی ہے اور روح کہتی ہے میں نے دیکھ لیا، بس اب دیکھنا نہیں۔ فقر کی انتہا یہ نہیں کہ انسان سب کچھ جان لے، بلکہ یہ ہے کہ سب کچھ جان کر بھی خاموش رہے۔ یہ خاموشی کمزوری نہیں، یہ فنا کا پہلا درجہ ہے۔ جب بندہ میں سے خالی ہو جاتا ہے تو اس کے اندر اللہ کی سانس بولنے لگتی ہے، پھر اس کا دیکھنا، سننا، بولنا سب اس کے رب کا اظہار بن جاتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں الفاظ گناہ بن جاتے ہیں اور خاموشی عبادت۔ یہاں نہ سوال رہتا ہے نہ جواب، بس ایک حال باقی رہتا ہے، ایک ایسا حال جو بیان نہیں کیا جا سکتا کیونکہ یہ حال نہیں، حضوری ہے، ہر وقت بارگاہ میں حاضری ہے۔ اہل فقر جانتے ہیں کہ کچھ علم سننے سے نہیں، جلنے سے ملتا ہے۔ جو خود کو جلا دے وہی اس خاموشی کی روشنی کو دیکھ سکتا ہے۔ یہ خاموشی قبر جیسی نہیں، یہ بیداری کی سب سے بلند صورت ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جب فقیر فقیر نہیں رہتا، وہ خود راز بن جاتا ہے، اس کے چہرے سے الفاظ نہیں، نور بولتا ہے۔ یہ خاموشی وہ منزل ہے جہاں ہر ذکر خاموش ہو جاتا ہے اور صرف ایک آواز باقی رہتی ہے، اللہ ہو۔ پیارے دوستو، جب بات یہاں تک پہنچ جائے جہاں الفاظ تھم جائیں اور دل بولنے لگے تو سمجھ لیجئے یہ وہ مقام ہے جہاں علم فقر میں پگھل جاتا ہے۔ یہاں لفظ نہیں رہتے، بس حال رہتا ہے، ایسا حال جو صدیوں کے بعد کسی دل میں اترتا ہے۔ اہل ظاہر کے لیے یہ راز خوف ہے، مگر اہل فقر کے لیے یہ راز وصال ہے۔ یہ وہ علم ہے جو ظاہر نہیں کیا جا سکتا، یہ وہ روشنی ہے جو صرف خاموش دلوں میں اترتی ہے۔ اگر آپ کے دل نے اس بات کو محسوس کیا تو جان لیجئے یہ محض اتفاق نہیں، یہ دعوت قرب ہے جو صرف انہیں ملتی ہے جن کے اندر کا چراغ ابھی بجھا نہیں۔ دوستو، داستان اردو کی 2 خصوصی ای بکس آپ کے لیے اسی راہ کی روشنی ہیں، جنہیں آپ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیے گئے داستان اردو کے واٹس ایپ نمبر سے حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے روحانی سفر کو مزید آگے بڑھا سکتے ہیں۔ ان کا مختصر ہدیہ رکھا گیا ہے جو اس علم کی قیمت نہیں بلکہ آپ کی محبت اور تعاون کا نشان ہے۔ یہی وہ محبت ہے جس کے دم سے داستان اردو کی یہ محفل روشن ہے۔ آئیں اب دعا کریں، اے اللہ ہمیں اس علم کی راہ دکھا جو تو اپنے خاص بندوں کے دل میں رکھتا ہے۔ ہمیں ظاہری علم کے غرور سے بچا اور باطن کی روشنی عطا فرما۔ ہمارے سینے کو علم نافع اور ہماری زبانوں کو خاموشی حکمت سے بھر دے۔ ہمیں ان میں شامل فرما جو تیرے راز کے امین ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ بھی اس دعا میں شامل ہیں تو کمنٹس میں آمین لکھ کر اس دعا کا حصہ بن جائیں۔ یہ ایک لفظ آپ کے لیے بھی راز کی دہلیز بن سکتا ہے۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل تک پہنچا تو اسے شیئر کیجئے تاکہ وہ دل بھی جاگ اٹھیں جو ابھی خاموش ہیں۔ داستان اردو کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہر راز، ہر علم اور ہر روشنی آپ تک پہنچتی رہے۔ میں ہوں اعزاز کاظمی۔ ملتے ہیں کل شام ایک نئی رازوں بھری داستان کے ساتھ، صرف داستان اردو پر۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔